गांछे में हालिया दिनों में कुछ काफ़ी वाक़यात रोनुमा हुए हैं और काफ़ी मसाइल पेश आए हैं। उस हवाले से आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करना इंतहाई ज़रूरी समझा। आज के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये हम अवामी एक्शन कमेटी गांछे के प्लेटफॉर्म से कर रहे हैं। सबसे जो पहला इशू है वो यहाँ पे हेल्थ का इशू है। हेल्थ में अभी हालिया दिनों में हमने एक धरना दिया था, उसमें हमारे कुछ डिमांड्स थे, जिसमें डॉक्टर्स, गायनी डॉक्टर थी और कुछ सर्जन थे। अभी कल ही यहाँ से सर्जन ना होने की वजह से, अपेंडिक्स ऑपरेशन ना होने की वजह से 6 केसेस करदो में रेफ़र हुए और उनमें एक 17 साल की जवान बेटी थी, वो अपेंडिक्स का बर वक्त ऑपरेशन ना होने की वजह से इंतकाल कर गई। और यहाँ पे जो है फ़िलहाल कोई सर्जन मौजूद नहीं है। बड़ी मुश्किल से एक गायनी आई है, उस गायनी के लिए भी कोई सहूलियात यहाँ पे मौजूद नहीं है। उसके लिए फ़िलहाल कोई क्वार्टर का भी सिस्टम नहीं है और उसका अभी तक आर्डर भी मुस्तकिल तौर पे नहीं हुआ। हमसे वादा किया गया था, हमारे उलमा से वादा किया गया था, डॉक्टरों को फ़िलहाल सर्जन को गांछे भेजा जाएगा और गायनी का भी जो है फौरी तौर पर आर्डर किया जाएगा, मगर ना आर्डर हुआ है अभी तक, ना सर्जन का इशू हल हुआ है, सिर्फ धरना ख़त्म हुआ है। और इंतज़ामिया जो है हमारे उलमाए कराम से किए हुए वादे पूरे करें। इंतज़ामिया ने उलमाए कराम से वादा किया था कोई एफ़आईआर नहीं होगा, कोई गिरफ़्तारी नहीं होगी, मगर इंतज़ामिया ने उलमा से झूठ बोला। हमारे तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा उसमें शामिल थे, उलमाए कराम से झूठ बोला। उलमा को कहा था एफ़आईआर नहीं करेंगे, उन्होंने एफ़आईआर किया और हमारे पूरे लड़कों पे एक एफ़आईआर किया। और हमारे जो हक़परस्त रहनुमा यहाँ बैठे हुए हैं, ग़ुलाम अली भाई, इन पे एक अलग एफ़आईआर की और इनको जो है गद्दार साबित करने की कोशिश की, जिसकी हम भरपूर मज़म्मत करते हैं। अगर इनको गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई या हमारे दूसरे लड़कों को गिरफ़्तार करने की कोशिश की गई तो फिर उसके तमाम तर नुकसानात के ज़िम्मेदार इंतज़ामिया ख़ुद होंगे। इंतज़ामिया उलमा से किए हुए वादा पूरा करें। इस जो इंतज़ामिया ने वादा किया है उसमें तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमाए कराम मौजूद हैं। तो इंतज़ामिया से हम बर वक़्त इंतज़ामिया को मुतनब्बह करना चाहते हैं। इस एफ़आईआर को आपने वादा किया था होम डिपार्टमेंट के ज़रिए फ़ौरी ख़त्म करेंगे, तो इस एफ़आईआर को फ़ौरी तौर पे ख़त्म किया जाए। और तीसरा पॉइंट ये है, यहाँ कुछ डिपार्टमेंट्स में अंदरून खाना भर्तियाँ हो रही है। टेस्ट इंटरव्यू का नाम लिया जा रहा है, शार्ट लिस्ट के नाम लिए जा रहे हैं, मगर अंदरून खाना कुछ हमारे पास आर्डर्स भी आए हैं, कुछ हमारे पास शिकायतें भी आई हैं कि 14 स्केल पे, 12वां स्केल पे अंदरून खाना भर्तियाँ हो रही हैं, उनको फिल फॉर रोका जाए। नहीं रोकेंगे तो आवाम फिर इंशाल्लाह इन चीज़ों पे सड़कों पे आएंगे। चौथा पॉइंट है हमारे खपलू बॉयज़ और गर्ल्स कॉलेज में एक तो लेक्चरर्स, प्रोफेसर्स की कमी है, दूसरा वहाँ पे भी सहूलियात की बिल्कुल फौदान है। वहाँ पे पानी का कोई सिस्टम नहीं है, सारे वाशरूम ख़राब हैं और जो आगे पीछे से ज़िले गांछे के जो परदेसी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कोई हॉस्टल का निज़ाम नहीं है, उनके लिए फौरी हॉस्टल का निज़ाम बनाया जाए। जो पांचवा हमारा इशू है सानिया वाड़ी। अभी हालिया दिनों में आशूरे के जुलूस के हवाले से वाड़ी में एक बहुत बड़ा सानहा नुमा हुआ था, जिसमें तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमाए कराम भी बैठे, जिसमें हमारे गिलगित बल्तिस्तान के वज़रा भी बैठे, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान अमन कमेटी के ज़िम्मेदारान भी बैठे। उन्होंने यहाँ पे काफ़ी एक हफ़्ता पूरा लगाया, मगर उसका अभी तक कोई हल निकल नहीं आया। इस जो सानिहे का ज़िम्मेदार हमारे वज़रा हैं, अभी तक हल ना होने का जो ज़िम्मेदार है, अभी तक इसका कोई हल नहीं निकला। तो इसकी ज़िम्मेदारी वज़रा पे आयद होती है, गिलगित बल्तिस्तान की अमन कमेटी पे होती है या हमारे तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमाए कराम पे होती है। मेरी ज़िली इंतज़ामिया से, हुकूमत वक़्त से, रियासती इदारों से गुजारिश है, चहलुम से पहले इस मसले का फौरी कोई हल निकाला जाए, नहीं तो इससे बड़ा कोई नुकसान हो सकता है। आप किसी हादिसे का इंतज़ार ना करें। हम ये देख रहे हैं इंतज़ामिया ने हुकूमत वक़्त ने इस सानिया को सिर्फ दबाने की कोशिश की, इसका हमेशा के लिए मुस्तकिल कोई हल नहीं निकाला है। तो मेरी इंतज़ामिया से और गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत वक़्त से और अमन कमेटी से गुजारिश है, चहलुम से पहले कोई नाखुशगवार वाक़या होने से पहले आप अपनी ज़िम्मेदारी अदा करें और इस मसले का फौरी हल निकालें। अगर हल न निकलने की सूरत में इसकी ज़िम्मेदारी गिलगित बल्तिस्तान की सूबाई हुकूमत पर, अमन कमेटी पर और ज़िली इंतज़ामिया पर आयद होगी। तो हम आपको मुतनब्बे करने चाहते हैं, हम आपको बता देना चाहते हैं, गांछे के अमन को, गिलगित बल्तिस्तान के अमन को, बल्तिस्तान के अमन को ख़राब करने से, फ़िरक़ावारियत में धकेलने से बचाया जाए। जो छठा हमारा पॉइंट है, हसनैन मोंडो कत्ल केस और मंजूर खरकुई का लापता हुए काफ़ी अरसा हो गए। इस केस के अभी तक कोई हक़ाइक़ सामने नहीं आए हैं।
تو گلگت بلتستان کے انتظامیہ سے ہماری گزارش ہے ان کی فوری تحقیقات کر کے حقائق سامنے لایا جائے۔ نمبر 7واں ہمارا پوائنٹ ہے ریاستی ادارے اپنی ذمہ داریاں ادا کریں۔ بارڈر ایریے میں ہوتے ہوئے ریاستی ادارے اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے میں اب تک ناکام نظر آ رہی ہے۔ ریاستی ادارے فضول کاموں میں نہ گھومیں، ریاستی ادارے PWD کے ٹھیکوں کے چکر میں نہ گھومیں، ریاستی ادارے جو ہے یہاں پہ چھوٹے چھوٹے ملازموں کے پیچھے پڑنے کی بجائے یہاں پہ فیک IDs کے ذریعے ہمارے علماء کرام کے، ہمارے بزرگوں کے، ہمارے عالم دین کے جو ہے کردار کو اچھالا جا رہا ہے۔ بہت بری طریقے سے فیک IDs کے ذریعے بدنام کیا جا رہا ہے، ایک دوسرے کو جو ہے مذہبی منافرت میں دھکیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہم نے سنا تھا کہ ابھی جو ہے یہاں پہ سائبر کرائم کا قانون بھی بنا ہے۔ سائبر کرائم کا قانون بننے کے باوجود کئی IDs سے جس پہ ہم نے بارہا درخواستیں بھی دی ہے، سائبر کرائم کو بھی، FIA کو بھی، ISI کو بھی، MI کو بھی، ریاستی تمام اداروں کو اتنی درخواستیں گزارنے کے باوجود ان فیک IDs پہ منافرت پھیلانے کا جو سلسلہ نہ رکنے کی وجہ ریاستی اداروں کی ناکامی ہے۔ تو ہماری ریاستی اداروں سے گزارش ہے آپ اپنی ذمہ داریاں، اپنے ذمہ دار جو آپ کو کام دیا گیا ہے، جو بارڈر ایریاز کی تحفظ کا کام آپ کو دیا ہے کہ اسی میں انجام دیں۔ آپ کی مہربانی، فضول کاموں میں اپنا ٹائم ضائع کرنے کی بجائے حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے علاقے کے امن و امان کے لیے آپ کام کریں۔ جو 8واں ہمارا پوائنٹ ہے غور سے اور سوغا کئی عرصے سے دریائی کٹاؤ کے زد میں ہے۔ غور سے اور سوغا ہمیشہ سے ابھی تقریباً ختم ہونے والی ہے غور سے اور سوغا کی آبادی۔ تو انتظامیہ سے، حکومت وقت سے ہماری گزارش ہے سردیوں کے سیزن میں آپ وہاں کام کر سکتے ہیں، گرمیوں میں وہاں پانی کے بہاؤ زیادہ ہونے کی وجہ سے کام نہیں کر سکتے ہیں۔ تو فوری طور پر غور سے اور سوغا کے لیے فنڈز مہیا کیا جائے اور اسی سردیوں کے سیزن میں کام کرنے کا سیزن آپ کو ملتا ہے، ٹائم ملتا ہے، تو آئندہ دریائی کٹاؤ سے بچنے کے لیے، ان علاقوں کو بچانے کے لیے، ان غریبوں کی زمینوں کو بچانے کے لیے آپ فوری طور پر فنڈ مہیا کر کے ان کو بچانے کے لیے اقدامات کریں۔ جو ہمارا 9واں پوائنٹ ہے گلگت بلتستان میں ابھی آپ دیکھیں ایک منظم سازش کے تحت حالت خراب کیے جا رہے ہیں، مذہبی منافرت پھیلایا جا رہا ہے۔ ابھی آپ حال ہی میں دیکھیں یہاں پہ ایک دھرنا ہوا تھا، اس دھرنے کو ختم کرنے کے لیے بھی ایک مذہبی منافرت پھیلانے کی کوشش کی، اس کو ہم نے ناکام کیا۔ ضلع گانچے کے نوجوان، بزرگ اور پورا بلتستان کی، گلگت بلتستان کے عوام متحد ہو گئے تھے اس دھرنے میں، ایک دوسرے کا تمام ہم جو ہے مذہبی فرقواریت کو بلا کے ہم نے ایک اتحاد کا مظاہرہ کیا تھا، جس کو توڑنے کے لیے سانحہ اغواڑی کو رونما کیا گیا۔ جب سانحہ اغواڑی میں وہ ناکام ہوتے ہوئے نظر آئے تو ابھی گلگت بلتستان جو قراقرم یونیورسٹی ہے وہاں پہ فتنہ فساد پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ گلگت بلتستان میں ایک منظم طریقے سے اس میں گلگت بلتستان کے کچھ سہولت کار موجود ہیں، کچھ اعلی کار موجود ہیں جو ان سازشیوں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور گلگت بلتستان میں مذہبی منافرت پھیلانے کی ایک منظم سازش ہو رہی ہے۔ جب بھی گلگت بلتستان کی حق حقوق کی بات ہوتی ہے، جب بھی گلگت بلتستان کے غیور عوام اپنا آئینی حق مانگتے ہیں تو ہمیں غدار قرار دینے کی کوشش کی جاتی ہے۔ ابھی آپ حال ہی میں دیکھیں ہمارے غلام علی بھائی کے منہ سے ایک بات پھسل گئی تھی، اس کو ایک بہت بڑا پوائنٹ بنایا گیا۔ دیکھو وہی حادثات اسکردو میں بھی رونما ہوئے، وہی حادثات گلگت میں بھی رونما ہوئے، وہی حادثات پورے پاکستان میں بھی رونما ہوتے رہتے ہیں۔ پشاور میں اتنے غلط قسم کے نعرے لگے، ریاست کے خلاف غلط نعرے لگے، افواج پاکستان کے خلاف غلط نعرے لگے، وہ صوبہ KPK خیبر پختونخوا میں لگا، وہ پاکستان کا حصہ ہوتے ہوئے، ان کو آئینی حق ہوتے ہوئے اس صوبے میں لگا، وہاں پہ کوئی کارروائی ہمیں نظر نہیں آئی۔ جو گلگت بلتستان کے محکوم عوام، مظلوم عوام، جن کو حق حقوق بھی آج تک نہیں دیا گیا، گلگت بلتستان کے جو غیور باسیوں کا گناہ کیا ہے کہ ہم نے اپنا ریاست جو ہے، ہم نے اپنا خطہ پاکستان کو تحفے میں پیش کیا، بلا شرط و شروط پیش کیا۔ آج ان باسیوں کو غدار ٹھہرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ایک سازش کی جا رہی ہے، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ہم کل بھی پاکستان کے ساتھ وفادار تھے۔ یہ گلگت بلتستان واحد خطہ ہے پوری دنیا میں، آپ دیکھیں پوری دنیا میں دیکھیں گے تو علیحدگی پسند تحریکیں چل رہی ہے۔ گلگت بلتستان واحد وہ خطہ ہے جس کو پاکستان نے 70-72 سالوں سے اپنا حق نہیں دیا۔
آج بھی ہم اپنے حق حقوق سے محروم ہیں، ہم آج بھی ہجڑوں سے بدتر زندگی گزار رہے ہیں، پھر بھی ہم الحاق پاکستان کے ساتھ الحاق چاہتے ہیں، ہم پاکستان کے ساتھ ضم ہونا چاہتے ہیں، پاکستان سے ہم صرف اپنا بنیادی حق مانگ رہے ہیں، پاکستان سے ہم اپنا آئینی حق مانگ رہے ہیں، ہم پاکستان کے خلاف نہ پہلے کسی سازش میں شامل ہوئے ہیں، نہ ہم اب کسی سازش میں شامل ہوں گے۔ ہم نے انڈیا کو ہمیشہ اپنے جوتوں کے نوک پہ رکھا ہے، ہم آج بھی انڈیا مرد آباد کے نعرے لگاتے ہیں، ہمیں انڈیا سے کبھی محبت رہی ہی نہیں، ہمیں ہمیشہ پاکستان سے محبت رہی، تو پاکستان کو چاہیے کہ ہمیں تسلیم کیا جائے، ہمیں غدار ڈکلیئر نہ کیا جائے، ہمارے نوجوانوں کو خراب نہ کیا جائے۔ 10واں جو ہمارا مطالبہ ہے، جب بھی گلگت بلتستان میں حق حقوق کی بات ہوتی ہے، گلگت بلتستان میں 4 شیڈول لگایا جاتا ہے نوجوانوں پہ، ATA لگایا جاتا ہے، ان چیزوں کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ابھی امیر شبیر معیار بھائی دیکھیں، شہزاد آغا بھائی دیکھیں، آغا علی رضوی دیکھیں، اچھا شیخ کریمی دیکھیں، بہت سارے ہمارے بزرگ عالم دین، حق پرست نوجوان جنہوں نے آج تک کسی چونٹی کو بھی نہیں مارا، ان پہ 4 شیڈول اور ATA لگنا انتہائی غلط اقدام ہے، جو گلگت بلتستان کے نوجوانوں کے ساتھ انتہائی زیادتی ہے، جس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ 11واں پوائنٹ ہمارا یہ ہے، تھلتر و سیت میں آج سے 2 سال پہلے ایک بجلی گھر جو ہے تقریباً 50 کروڑ کی لاگت سے مکمل ہو چکا ہے، اس کو صرف اس بنا پہ نہیں چلایا جا رہا ہے کہ چائنیز جو انجینئرز ہیں وہ چائنا سے یہاں پہ وہ مشین انسٹال کرنے نہیں آ رہے ہیں۔ تو ہماری پاور ڈپارٹمنٹ کے ذمہ داران سے گزارش ہے، چیف سیکریٹری سے گزارش ہے، وزیر برقیات سے گزارش ہے، آپ مہربانی کر رہے ہیں پاکستان سے کسی انجینئر کو ہائر کر کے لائیں اور ان مشینریز کو فوری انسٹال کر کے اس بجلی گھر کو چلایا جائے۔ 50 کروڑ کا لاگت سے جس منصوبے کو تیار کیا گیا ہے، اس کو 2 سال سے وہاں بیکار پھینکا گیا ہے، اور اسی وجہ سے گانچم میں آئے روز لوڈ شیڈنگ بڑھ رہی ہے۔ تو بڑی مہربانی ہوگی اس معاملے کو حل کریں۔ باقی بلے گن کا ایک بجلی گھر ہے جو ہمارے پیدا ہوتے ہی ہم نے جب سے آنکھ کھولا ہے تب سے بلے گن کا ہم نام سن رہے ہیں، بلے گن کبھی بن ہی نہیں رہا، بلے گن ہمیشہ خراب رہ رہا ہے۔ صوبائی حکومت کے تمام فنڈز، گلگت بلتستان کے فنڈز زیادہ تر بلے گن میں لگ رہا ہے، مگر بلے گن ابھی تک بھی کامیاب ہمیں بجلی دینے میں کامیاب نہیں ہوئی۔ یا اس پروجیکٹ کو مکمل بند کریں، یا اس پروجیکٹ میں جتنے اخراجات آ رہے ہیں اس پہ ایک انکوائری کمیٹی بٹھایا جائے کہ یہ اب تک نامکمل کیوں ہے، اتنے عرصے سے نام بن رہا ہے، بننے کا نام سن رہے ہیں مگر وہ پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں ہو رہا۔ تو ہماری ارباب اختیار سے گزارش ہے، بڑی مہربانی ہوگی آپ اس پروجیکٹ پہ بھی ایک نظر ثانی کریں، ایک انکوائری ٹیم بنائیں، اور اس میں اتنے فنڈ جو لگ رہے ہیں وہ کہاں جانے اس کی تحقیقات کی جائے۔ جو ہمارا 12واں پوائنٹ ہے، خپلو بازار میں کافی عرصے سے کہہ رہے ہیں پانی کا ایک ٹوٹی نہیں ہے، پورے خپلو مین شہر کے بازار میں ایک پانی کا ٹوٹی نہیں ہے اور کوئی پبلک واش روم نہیں ہے۔ تو ہمارے مقتدر حلقوں سے بھی، ہمارے علاقے کے نمائندوں سے بھی، منتخب نمائندوں سے بھی، وزراء سے بھی، آپ کو عوام نے کسی مقصد کے لیے اسمبلی میں بھیجا ہے، خدا را ہمارے پبلک کے ان ایشوز کو حل کریں، ان بنیادی مسائل کو حل کریں۔ ہمارے عوام انتہائی پریشان ہیں۔ ابھی ہم آپ کو صرف ایک آج پھر بتا رہے ہیں، یہ جو ہم نے آج پوائنٹس بتائے ہیں یہ حل کریں۔ باقی ہم نے خپلو بروک کے حوالے سے 6664 کنال غیر قانونی انتقالات کیے گئے ہیں۔ وہ ہمارے ایک DC صاحب تھے، اس دور میں اس نے اپنے چہتوں کو نوازنے کے لیے کچھ پیسے کھا کے، کچھ معاملات حل کر کے، کچھ کسی سے بکریاں کھا کے ہمارے غریب عوام کے چراگاہوں کو اور ان کی ملکیتی زمینوں کو ناجائز طور پہ اپنے نام پہ انتقالات کیے ہیں، جس میں سے ہم نے کئی دفعہ اپلیکیشن دی، محکمہ مال کو کئی دفعہ اپلیکیشن دی، تو محکمہ مال نے کہا، انہوں نے محکمہ مال نے بھی جو غریب لوگ ہیں ان کے انتقالات منسوخ کیے ہیں، اس میں تقریباً 2500 سے 3000 ہے، باقی 3500 بااثر لوگوں کے نام پہ انتقال ہے۔ اس وجہ سے ابھی تک ان کو بھی منسوخ نہیں کیا گیا ہے۔ تو ہماری ضلعی انتظامیہ اور محکمہ مال سے گزارش ہے ان انتقالات کو بھی فوری منسوخ کیا جائے، اور آج ہمارے جتنے بھی پوائنٹس ہم نے آپ کے گوش گزار کیے ہیں ان کو فوری طور پہ حل کیا جائے، ان پہ نظر ثانی کی جائے۔ اگر اس دفعہ حل نہیں ہوں گے تو آپ 4 شیڈول ڈالیں، ہمارے اوپر ATA لگائیں، جو بھی دفعات آپ لگانا چاہتے ہیں لگا لیں، مگر ہم ایسا دھرنا دیں گے انشاءاللہ۔ تاریخ میں پہلی دفعہ ہم نے گانچے میں دھرنا دیا ہے، اگر ان مسائلوں کا حل نہیں ہوتا ہے تو ہمیں 1 مہینہ بھی بیٹھنا پڑے، جو بھی سلسلہ جام ہوتا ہے، جس طریقے سے بھی مسئلہ ہوتا ہے، ہم مسائل کھڑے کریں گے، ہم احتجاج کریں گے۔ ابھی ضلعی انتظامیہ سے گزارش یہ جو FIR ہوا ہے اس پہ ہمارے نوجوان گرفتاری نہیں دیں گے، اس کو فی الفور ختم کیا جائے۔ باقی اگر غلام علی بھائی کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، ان کے دفعات کو ختم نہ کی گئی، تو پورے مکاتب فکر کے علماء کرام نے خطبے میں کہا ہے
ہم بھرپور طریقے سے مذمت کریں گے, ہم بھرپور طریقے سے احتجاج کریں گے. اور غلام علی بھائی پہ انوکھا ایک عجیب طریقے کا ایف آئی آر کیا ہے, اور وہ ایف آئی آر بھی غلط ہوا ہے. اور اس ایف آئی آر میں ایس ایچ او صاحب کو بھی میں کہنا چاہتا ہوں, ایس پی صاحب کو بھی, آپ نے اس ایف آئی آر میں ہمیں شرپسند کہا ہے, آپ نے اس ایف آئی آر میں ہمیں مفاد پرست کہا ہے. تو اس ایف آئی آر کے خلاف انشاءاللہ ہم بھی بہت جلد قانونی کارروائی کریں گے. ہم نے اس میں کون سی شرپسندی کی, ہم نے اس دھرنے کے اس میں کون سے مفاد لیے, تو ہم ایس ایچ او کے خلاف بھی, ایس پی کے خلاف بھی, ضلعی انتظامیہ کے خلاف بھی, ہم خود بھی انشاءاللہ فوری طور پر قانون دانوں سے مشاورت کر کے ہم ان پہ بھی قانونی کارروائی کریں گے. بہت بہت شکریہ. شاہ صاحب یہ بتائیے کہ ایک تو آپ نے حسنین منڈوک کے حوالے سے بات کی, تو اس میں مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ چونکہ قاتل گرفتار ہے ہماری اطلاع کے مطابق, پھر آپ کس قسم کی پیش رفت چاہتے ہیں؟ قاتل گرفتار ہے تو یہ ایک قتل کیس ہے, ایک ہائی پروفائل قتل ہوا ہے. ایک منسٹر, صوبائی حکومت کے منسٹر کے گارڈ نے مارا ہے, تو نہ اس پر صوبائی حکومت کی طرف سے کوئی تنقید ہوئی, نہ ابھی تک پولیس کی طرف سے کوئی مکمل ہمیں بتایا گیا ہے کہ قتل کے محرکات کیا ہے, قتل کیوں ہوا ہے. اسی پولیس نے ہی کیا ہے. پولیس نے بھی اب تک کوئی پریس کانفرنس اس حوالے سے نہیں کی, نہ منظور کھرکوئی کے حوالے سے کی. منظور کھرکوئی بھی کافی عرصے سے لاپتہ ہے. حسنین منڈوک کے قتل کا کیس کا بھی کافی عرصہ ہوا. یا پولیس ہمیں آگاہ کرے کہ یہ حادثہ اس وجہ سے ہوا ہے, یا حکومت وقت ہمیں آگاہ کرے, یا وہ منسٹر ہمیں آگاہ کرے. اب تک ہم حقائق سے آگاہ نہیں ہیں. وارثین پریشان ہیں, منظور کھرکوئی کے وارثین پریشان ہیں, تو اب تک حقائق سے ہم آگاہ نہیں ہیں. یہ بتائیے کہ جب یہ اے ٹی اے کے حوالے جو غلام علی صاحب پہ جو بغاوت کے لیے اکسانے کا جو الزام ہے, اس پہ یہ تو ویسے تو بظاہر دیکھنے میں پاکستان کی اس خارجہ پالیسی کے خلاف ہے جس میں پاکستان ہمیشہ گلگت بلتستان کو متنازع علاقہ کہتا رہا ہے. میں تقریباً کم و بیش ایک دہائی فارن افیئرز کور کرتا رہا ہوں, تو پاکستان کے فورن فرنٹ پہ گلگت بلتستان متنازع علاقہ ہے. تو آپ لوگ اپنے پریس کانفرنسز میں اس نقطے کو کیوں نہیں اٹھا رہے ہیں جس میں یہاں پر کوئی غداری کا, باقی سارے اگر آپ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال خراب کرنے کے آپ کا ایف آئی آر ہو سکتی ہے, لیکن غداری کا کم از کم بنتا نہیں ہے. یہ نقطہ آپ لوگ اٹھاتے ہوئے نظر گلگت بلتستان کے لوگ سب سے زیادہ محب وطن پاکستانی ہے, پاکستان کے ارباب اختیار بھی جانتے ہیں. پھر بھی جب بھی ہمارے نوجوان حقوق کی بات کرتے ہیں ہمیں دبایا جاتا ہے, ہمیں ایک سازش کا شکار بنایا جاتا ہے. اور ہم غدار نہیں ہیں, ہم غداری کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے, مگر کچھ نابلد لوگ, کچھ نابالغ لوگ ہمیں جان بوجھ کے غداری کے راستے پہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, جس کی ہم بھرپور مذمت پہلے بھی کرتے ہیں, اب بھی کرتے رہیں گے. چلیں, میری طرف سے تو آخری سوال یہ ہوگا کہ آپ نے انتظامیہ کے خلاف جو ایف آئی آر کے خلاف جو آپ نے کارروائی کری, اب تک کتنے قانونی ماہرین سے مشاورت ہو چکی ہے اور کب تک متوقع ہیں کہ ان کے خلاف؟ ہمارے قانونی ماہرین کے مشورے کے مطابق جو ایف آئی آر ہمارے نوجوانوں پہ لگائی گئی ہے, جو غداری کے الزامات ہمارے نوجوانوں پہ لگائے گئے ہیں, اس میں انتظامیہ خود پھنستی ہے, اس میں ہمارے نوجوان نہیں پھنسیں گے, انشاءاللہ انتظامیہ ہی پھنسے گی. میرا سوال آپ سے یہ ہے بواز صاحب کہ جیسے ابھی میرے بھائی نے بتایا کہ آپ اس پر قانونی مشاورت کرنے کے بعد انتظامیہ پر کیس کرنا کا بھی حق رکھتے ہیں, تو اس سلسلے میں ابھی تک آپ نے کیا پیش رکھا؟ ابھی ہمارے علماء کرام سے بھی, ہمارے نوجوانوں سے بھی, ہماری سول سوسائٹی سے بھی, ہمارے پورے ضلع گانچی کے بزرگان اور حق پرستوں سے مشاورت جاری ہے. انتظامیہ کوئی اقدامات اٹھانے کی کوشش کریں گے تو پھر انتظامیہ کو بھی سمجھ آئے گی, اور وہ جو کیس کرنے والے لوگوں کو بھی سمجھ آئے گی. انشاءاللہ وہ ہم اپنی طاقت دکھائے گی اور اپنے طاقت کے زور پہ ان چیزوں کو روکے گی, کیونکہ لڑکوں نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے. پرامن احتجاج کیا, ایک گائنی ڈاکٹر خپلو میں نہیں تھا, ابھی کوئی ایک گائنی ڈاکٹر نہ ہونے کی وجہ سے ہماری ایک بہن کی جان چلی گئی, بہت ساروں کی چلی گئی, مگر ایک بہن کا حال ہی میں انتقال ہوا. اپینڈکس کا آپریشن, ایک چھوٹا آپریشن اپینڈکس کا خپلو میں نہ ہونے کی وجہ سے ہماری 17 سال کی ایک اور بہن جو ہے زندگی کی بازی ہار گئی. تو یہ ہم اپنے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں. اگر کوئی گورنمنٹ کا پتہ ہلا ہے,
एक शीशा टूटा है तो हम जिम्मेदार हैं, हमारे ऊपर FIR बनती है। पुरअमन एहतिजाज बुनियादी हुकूक हमारा हक है, उसके लिए हम रोड पे निकल सकते हैं। इमरान खान जो आज का वज़ीर आज़म है उसने कितने दिन दिए जी? 126 दिन धरना दिया। वो कानूनी हो सकता है तो एक गायनी के इशू पे हम एहतिजाज करते हैं तो वो गैर कानूनी कैसे हो सकता है? अब वो इकबाल साहब मेरे समझ में ये नहीं आ रहा, पाकिस्तान में खाली ऐसा है सरकार काला कानून, गिलगित बल्तिस्तान में पहुंचता है तो वो कानून बन जाता है। पाकिस्तान में धरना दे के वज़ीर आज़म बनना कानून, गिलगित बल्तिस्तान में गायनी के इशू पे एहतिजाज करना काला कानून। तो ये एक मुल्क में दो कानून होने की वजह से हमारे नौजवानों के जो जहन है वो मुतनफ़िर हो रहे हैं। हमारे नौजवान जो है बगावत की तरफ जा रहे हैं। हमारे नौजवान जो है एक एहसास महरूमी और एहसास कमतरी का शिकार हो रहे हैं। आवाज़ साहब, मैं दोबारा आप एक मिनट ले लूँगा कि जो सर्जन के मामले पर अभी MS से मेरी बात हुई थी तो उनका कहना है कि उन्होंने जो ही डॉक्टर मुस्तनसब साहब की तरफ से दरख्वास्त आई है तो उन्होंने उस पर रिकमेंड किया था कि हमें मुतबादिल डॉक्टर दे दें सर्जन, तो उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया, मतलब एक किस्म के नज़रअंदाज हुआ। क्या कहेंगे? खपलू में मैं आपको ये कहूँगा, खपलू में सिर्फ हाउस जॉब करने वाले डॉक्टर्स को भेजा जा रहा है। खपलू का हॉस्पिटल एक ट्रेनिंग सेंटर बना हुआ है, ये एक तजुर्बागाह बना हुआ है। यहाँ पे सिर्फ वो हाउस जॉब करने आते हैं, जब उसकी हाउस जॉब क्लियर हो जाती है तो फिर वो यहाँ से इसी हॉस्पिटल के फंड पे सर्जन बनने के लिए चले जाते हैं और वापस नहीं आते हैं। तो हमने असेंबली मेंबरान से कहा कि ये डॉक्टर्स का वापस ना आना आप लोगों की नाअहली है। आप असेंबली में जाके ठेकेदारी करते हैं, कानून साजी नहीं करते हैं। हेल्थ के इन इशू पे हमने इन मिनिस्टर साहिबान को कहा है कि आप कानून साजी करें। आप असेंबली में ठेकेदारी को तरजीह न दें, कानून साजी को तरजीह दें, तो फिर हमारे मामला हल हो सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। और सवाल? अगर मेरा सवाल ये है कि जब भी कोई इशू होता है तो वो कहते हैं कि पीछे साजिशें अनासिर उसमें मुलविस थे, किसी ने गेम खेला था। तो मुझे ताज्जुब इस चीज़ को होता है कि आप मतलब पूरी कौम उस गेम का हिस्सा क्यों बनता है? देखें, कौम हिस्सा नहीं बनता है। कुछ सहूलतकार होते हैं, कुछ आलाकार होते हैं जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान के लिए भी मसाइल खड़े किए हैं, जिन्होंने हमेशा गिलगित बल्तिस्तान के लिए भी मसाइल खड़े किए हैं। जब तक कुछ गद्दार बीच में होंगे, हमारे अंदर जो है इंतशार ये लोग फैलाते रहेंगे, गलत फहमियाँ फैलाती रहेगी, तो हमारे कौम को अब मुनज़्ज़म होना चाहिए। अल्लाह का शुक्र है अब डिस्ट्रिक्ट गांचे गिलगित बल्तिस्तान काफ़ी हद तक मुनज़्ज़म हो चुके हैं। हमारे नौजवान बाशऊर हो चुके हैं। अब हमारे नौजवान अपने हक़ के लिए उठ खड़े हो जाते हैं। इस वजह से हमारे लिए कुछ परेशानियों का सामना होगा, मगर हमें कुछ कुर्बानियाँ भी देनी पड़ेगी। आज देखें, जिस कौम ने भी कुर्बानी हासिल की है, किसी के 18,000 नौजवान शहीद हुए हैं, किसी के 20 हुए हैं, किसी के 10,000 हुए हैं। जब गिलगित बल्तिस्तान भी अपनी आज़ादी हासिल कर रही थी उस वक्त भी हमारे बुजुर्गों ने शहादतें दी हैं, कुर्बानियाँ दी हैं। अब भी गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों से मेरी गुजारिश है, कुछ कुर्बानियाँ हमें देनी पड़ेगी। खुदा का वास्ता आप ना डरें, खुदा के अलावा आप किसी से भी ना डरें। आप हक़ का साथ दें, आप सच का साथ दें, इंशाअल्लाह खुदा आपका हामी व नासिर रहेगा हमेशा। का जो 6,600 कुछ जो इंतकालात है ऊपर जो हंजोग में कनाल के जो इंतकालात है नाजायज़, एक अरसे से आप इसके ऊपर आवाज़ उठा रहे हैं और ये किस्तों पे एक दफ़ा हमने आपके ज़बान में सुना था कि इसमें हम आप जो ना आप काफ़ी हद तक कामयाब हुए हैं। तो ये कहाँ तक पहुँचे, ये किस्तों पे क्यों हो रहा है और ये कौन बन रहा है और ये कानूनी कार्रवाई ये आपके मामले में क्यों? लेकिन डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया के रेट ना होने की वजह से और आपके महकमा माल के जो मुलाजिमीन हैं वो रिश्तेदारियाँ निभा रहे हैं, वो मसलहत पसंदियों का शिकार हैं, वो लोगों के चेहरे देख के इंतकालात मनसूख कर रहे हैं, नाजायज़ और जायज़ को देख के इंतकालात मनसूख नहीं कर रहे हैं। तो मेरी ज़िली इंतज़ामिया से, डिप्टी कमिश्नर से, असिस्टेंट कमिश्नर से और महकमा माल के तहसीलदार से गुजारिश है, अब इस पर फौरी आप नोटिस लें। जो नाजायज़ इंतकालात मनसूख नहीं हुए आप उनको मनसूख करें, नहीं तो फिर आवाम फिर रोड पे आएगी। आप शिकायत ना करें, फिर आप ज़िली इंतज़ामिया किसी तरीके से भी शिकायत का हक़ नहीं रखते हैं। सानिया वाड़ी भी हल होना चाहिए, जो खपलू का धरना है उसके मसाइल भी हल होने चाहिए, ब्रोक के इंतकालात के भी मसाइल हल होने चाहिए। अब हल नहीं करेंगे तो कल इंतज़ामिया के पास शिकायत के कोई जवाब नहीं रहता। मेरा ताल्लुक़ डेली गांचे से है और अखबारात में भी लिखता हूँ। अगर आपने अभी जो 12 मुतालबे पेश किए हैं और इंतज़ामिया को इसके ऊपर गौर करने की ज़हमत करने का भी कहा है, अगर आपको पता है जैसे इंतज़ामिया का बिहेवियर गुज़िश्ता 20 साल से गांचे में मैं देख रहा हूँ, तो ये इनकी स्पीड बहुत स्लो है, जबकि आपकी तमाम तजावीज़ ये फौरी इक़दामात मांगती हैं। ऐसा न होने की सूरत में आपकी और सिविल सोसाइटी का रद्द अमल क्या हो?
इंशाल्लाह इसमें सिविल सोसाइटी से भी मशावरत करेंगे। इसमें मैं एक गुजारिश करूँगा आपको, आइंदा खपलू ज़िला गांछे के अवाम, कम अज़ कम मैं पहले ज़िला गांछे के अवाम से ही कहूँगा, आइंदा अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करते हुए इन चीज़ों के बारे में सोचें। आज आप देखें कोई भी सियासी पार्टी इन इश्यूज़ पे आवाज़ उठा रही है। जब से इलेक्शन ख़त्म हुआ है तब से आज तक आपने किसी भी सियासी पार्टी के कायदीन को इन इश्यूज़ पे आवाज़ उठाते हुए देखा है? नहीं। ये हमारी कमज़ोरियां हैं, मगर सिविल सोसाइटी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, अवामी एक्शन कमेटी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। ये जो कुछ कमेटियाँ बनी हैं इलेक्शन के बाद, वो अवामी हक़ हुकूक़ के हवाले से मैदान में है। इंशाल्लाह ज़िली इंतज़ामिया इनको हल करेगी। नहीं तो परसों 3 दिन का तजुर्बा तो इन्होंने देखा है, इन्होंने आजमाया भी है, अपनाया भी है। अब इसके बाद जो हालात होंगे उसके ज़िम्मेदार इंशाल्लाह इंतज़ामिया ख़ुद होंगे। और इंतज़ामिया अब बहुत अच्छे तरीके से समझती है। गांछे के अवाम जो 20 साल पहले थे और आज 2021 है, 2021 में अल्लाह का शुक्र है गांछे के अवाम में बहुत तब्दीली आ चुकी है, गांछे बदल चुका है। और इंशाल्लाह गिलगित बल्तिस्तान में आइंदा जब भी कोई तब्दीली होगी, जब भी कोई अच्छा इक़दाम होगा, वो गांछे से शुरू होगा। बाकी जो आपके पास आपने जिन कमेटियों का नाम लिया, अवामी एक्शन कमेटी, फलाही कमेटी हो गया, सिविल सोसाइटी हो गया, वो कमेटियाँ इस तरह की जो वाड़ी वाले इश्यूज़ जैसे इश्यूज़ को आप लोग खुद भी हल कर सकते हैं। तो इसमें आप लोगों को किरदार कहीं पे या किसी भी कमेटी का किरदार नज़र नहीं आया। अभी ये है, इसमें गवर्नमेंट ने मुदाखलत की, गवर्नमेंट के वज़ारा ने मुदाखलत की, अमन कमेटी को यहाँ पे लाया गया, ज़िली इंतज़ामिया ने मुदाखलत की, और आखिर में तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा को भी जमा करके एक मीटिंग की। मगर हुकूमत इसमें गैर संजीदा है या ज़िली इंतज़ामिया गैर संजीदा है, वो आने वाला वक्त फ़ैसला करेगा। हुकूमत और ज़िली इंतज़ामिया दोनों को संजीदगी से इस पर गौर करना पड़ेगा, नहीं तो आने वाले वक्तों में मुझे कोई हालात अच्छे नज़र नहीं आ रहे हैं। इसमें अवामी एक्शन कमेटी भी किरदार अदा कर सकते हैं, सिविल सोसाइटी भी किरदार अदा कर सकते हैं, किरदार अदा कर सकते हैं। आपकी बात बिल्कुल सही है, मगर गवर्नमेंट ने ख़ुद इस मामलात को हल करने में अपने आप बेहतरी समझी, इसीलिए गवर्नमेंट ने अमन कमेटी को भी यहाँ पे लाया। अमन कमेटी जो है गवर्नमेंट के तमाम अखराजात पे चलती है, मगर यहाँ से अमन कमेटी आया क्यों था और चले क्यों गए? अमन कमेटी को यहाँ रह के फैसला करके जाना चाहिए था। इसमें अमन कमेटी ने गलती की, अमन कमेटी ने गैर संजीदगी का मुजाहरा किया। यहाँ जिस टाइम पर वो शुरू में आए थे तो हम बड़े मुतमईन थे, खुश थे, क्योंकि ये मसला हल करके जाएंगे। मगर अमन कमेटी ने जो हरकत इस मामले में की, बच्चीगाना हरकत की, बहुत गैर संजीदा हरकत की। अमन कमेटी को इतना गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा नहीं करना चाहिए था। आखिरी सवाल और उसके बाद मैं चाहूँगा कि इसका अख्तिताम हो। मैं एक ऑब्ज़र्वर हूँ, मुशाहिदा मेरा करना यही मेरी कमज़ोरी है। तो आपकी सिविल सोसाइटी हो या अमन कमेटी या उसको आप ABCD कोई नाम दे लें, इसमें ज़्यादातर अभी 2020 के इलेक्शन के वो उम्मीदवार ज़्यादा शामिल हैं जो आज़ाद हैसियत से या किसी प्लेटफार्म से उन्होंने इलेक्शन लड़ा। आज आप सब एक हो गए हैं। जो जमाती कमेटी सियासी जमातें थी वो तक दम न कशीदम वो देख तो रहे हैं, लेकिन न सांस ले रहे हैं, हक्का बक्का देख रहे हैं। तो आपका ये जो टेम्पो बना है, क्या ये 2025 के इलेक्शन में भी हमें ऐसा ही नज़र आएगा जैसे अब है? अपो ये है, मैं इस कौम से गुजारिश करता हूँ, मौला अली का कौल है, ये मत देखो कौन कह रहा है, ये सुनो क्या कह रहा है। अगर ये कौम जो है इस फरमान पे अमल करेंगे तो इंशाल्लाह कामयाब होगी। बाकी अपो मेरा ये पैगाम है गांछे के आवाम से, मेरा जो कम अज़ कम मेरी ज़ात जो है, मैं इलेक्शन की सियासत नहीं करूँगा, मैं असेंबली की सियासत नहीं करूँगा। अभी यहाँ पे आवाज़ ना उठने की वजह यही है, ये लोग मोरोसी सियासत कर रहे हैं, ये जो है इंतखाबात की सियासत कर रहे हैं, ये इलेक्शन की सियासत करेंगे। हम खुदा से दुआ करते हैं, या अल्लाह हमें जो है इस कौम की खिदमत करने का मौका दे। हम खिदमत की सियासत करेंगे अपो, हम सियासत को इबादत समझ के करेंगे। हम सियासत को ना ठेकेदारी का ज़रिया बनाएंगे ना कारोबार का ज़रिया बनाएंगे। आज जो गिलगित बल्तिस्तान की बदकिस्मती है, इस असेंबली में आज तक कोई कानून साजी नहीं हो रही है, ठेकेदारी हो रही है। तो ये जो है सारे अपने मफाद की सियासत करती हैं, अपने मराहत की सियासत करते हैं। तो इंशाल्लाह हम 2025 में भी अल्लाह ने जब तक हमें ज़िंदगी दी, हम इंतखाबी सियासत नहीं करेंगे आपो, हम लोगों की खिदमत को तरजीह देंगे, हम मफादात की सियासत नहीं करेंगे, हम गरीब गुरबा की सियासत करेंगे, इंशाल्लाह गिलगित बल्तिस्तान के हक़ हुकूक़ की सियासत करेंगे। बहुत थैंक यू।